बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माहवारी में दर्द का मसला हो तो पुदीने का अर्क सुबह शाम एक एक चम्मच पी लिया करो। बदन पर बुढ़ापा महसूस हो या झुर्रियाँ आने लग जाएं तो दूध में अजवा खजूर डाल के पी लिया करें। 70 साल की उम्र में भी आप 17 साल के नज़र आएंगे। बड़ा बनने के लिए ज़रूरी है कि पहले छोटा बना जाए, क्योंकि बड़ी बड़ी इमारतों की बुनियाद छोटी ईंटों से ही बनती है। दरख्त जितना ऊंचा होगा इसका साया इतना ही छोटा होगा, इसलिए ऊंचे बनने की बजाय बड़ा बनने की कोशिश करें। अगर बार बार पेशाब की हाजत होती हो तो भुने हुए चने एक मुट्ठी खा लें और ऊपर से थोड़ा सा गुड़ खा लें। एक हफ्ता मुसलसल ऐसे करें, मसला ख़त्म हो जाएगा। जिस्म में मदनियात की ज़रूरत पूरी करने के लिए सबसे बेहतरीन ज़रिया अंडा है, इसलिए अंडे का इस्तेमाल डेली करें। हार्ट अटैक से बचना चाहते हैं तो रोज़ाना लहसुन और प्याज का इस्तेमाल करें और निहार मुंह सेब ज़रूर खाएं। कहते हैं ना, सेब 100 बीमारियों का इलाज करता है। कुछ लड़कियों के चेहरे पर बहुत ज़्यादा बाल होते हैं जिससे चेहरा बदनुमा लगता है, इसलिए बहुत सी मुफीद टोटके होते हैं। एक खुबानी कुचल कर इसमें 1 चाय का चम्मच शहद मिलाकर पेस्ट बना लें और इसे चेहरे पर 15 मिनट लगाएं और फिर धो लें। ये अमल हफ्ते में 3 दफ़ा करें। खुबानियों का मौसम हो तो ठीक है, वरना खुश्क खुबानी भी ले सकते हैं। खुश्क खुबानी को रात में पानी में भिगो दें, वही सुबह नरम हो जाएगी तो इस्तेमाल करें। कुछ अर्से तक इस्तेमाल करने से बारीक बाल ख़त्म हो जाएंगे और चेहरा खूबसूरत हो जाएगा और चेहरे पर निखार आ जाएगा। सफ़ेद बालों के लिए प्याज बहुत मुफीद है। प्याज ग्राइंड करके पेस्ट बनाकर सर पर लगाएं और कुछ देर बाद किसी अच्छे शैम्पू से धो लें। चंद दिन ऐसा करने से बाल सफ़ेद जो होते हैं वो काले होने लग जाएंगे। सेब और चुकंदर खा लेने से हड्डियों के जोड़ मजबूत हो जाते हैं, इसलिए इनका इस्तेमाल करना बहुत ही ज़्यादा मुफीद है। हज़रत अली ने फरमाया, इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश सुकून होती है, जिसको अल्लाह ने नमाज में रखा है, क्योंकि अल्लाह ने सजदे में ही सुकून रखा है और बेचैन दिलों को शिफा रखी है। नीम गर्म पानी ज़्यादा इस्तेमाल करने से इंसान को दिल की बीमारी का खतरा कम से कम होता है, इसलिए कोशिश करें कि नीम गर्म पानी पी लिया करें। छोटी मक्खी की शहद सिर्फ 1 कतरा आँख में डालो, नज़र तेज़ होने लग जाएगी। इंसान के लिए सबसे मुफीद खाना सब्ज़ी है, जितनी हो सके सब्ज़ी इस्तेमाल करें। नीम गर्म दूध में सौंफ डालकर पीने से कमर दर्द से हमेशा के लिए छुटकारा हासिल होता है, पर यह आपने डेली बेस पे करना है और इससे जोड़ों और हड्डियों का दर्द भी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाता है। एक तहकीक के मुताबिक जो शख्स डेली ये काम करता है उसकी हड्डियां मजबूत रहती हैं। जवाइन गुर्दों की पत्थरों से बचाती है, खून की रवानी को बेहतर बनाती है। अगर ज़मीन में से शहद की मक्खी का वजूद ख़त्म हो जाए तो इंसानी हयात 4 दिन में ख़त्म हो जाएगी। पुदीने का कहवा बलगम ख़त्म करता है और मतली को रोकता है, इसलिए इसका कहवा आप इस्तेमाल कर सकते हैं। खाली पेट पिस्ता खाने से शुगर और ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। ज़्यादा पानी इस्तेमाल किया करो, अक्ल में इजाफा होगा और गुस्सा भी कम होगा। रोज़ाना जल्दी उठने से बदन चुस्त और सेहतमंद हो जाता है, इसलिए कोशिश करें कि सुबह उठ के नमाज पढ़ा करें। सरसों के फूल की खुशबू सूंघ लिया करें, दिमाग की रगें तेज़ हो जाएंगी। नीम गर्म पानी के साथ दवाई खा लेने से दवाई का असर जल्दी होता है। ज़्यादा पानी पिया करो, ये खाने को हज़म करता है और अक्ल में इजाफा करता है, गुस्से को ठंडा करता है और करवाहट को ख़त्म करता है। मुंह में छाले निकल आए तो सेब का रस पी लें। वज़न कम करने के लिए गुड़ का पानी पिए। चेहरे पर बहुत ज़्यादा मुल्तानी मिट्टी लगाने से जिल्द फट जाती है, चेहरे की भी खूबसूरती कम हो जाती है। खाली पेट कभी भी बाथरूम नहीं जाना चाहिए, क्योंकि खाली पेट बाथरूम जाने से आपके जिस्म के अंदरूनी अज़ा कमज़ोर होते हैं और अगर खाना जल्दी जल्दी खाया जाए तो खाना हज़म नहीं होता। खाने को हज़म करना है तो खाना ठहर ठहर कर खाना चाहिए। नहाते वक्त पानी में अगर नारियल का तेल शामिल किया जाए तो पूरे जिस्म की जिल्द नरम मुलायम और चमकदार हो जाती है। चलते वक्त हमेशा छोटे कदम लें, बड़े कदम लेने से कमर के मोहरे ख़राब हो जाते हैं और एड़ियों में दर्द निकल आती है। खारिश वाली जगह पर खीरे का पानी इस्तेमाल करें तो आपके चेहरे पर किसी किस्म के दाग धब्बे नहीं पड़ेंगे और किसी किस्म की खारिश नहीं होगी। उबले हुए पानी के साथ दवा लेने से दवा जल्दी असर करती है। ज़्यादा सब्ज़ी का सालन खाएं, बदन की खूबसूरती में इजाफा होगा और दिल की बीमारियां नहीं होंगी। ज़्यादा पानी इस्तेमाल करें, अक्ल में इजाफा होगा, गुस्से को ठंडा करता है। पानी बहुत ही अच्छा है जिस्म के लिए।
दांतों में दर्द हो तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप रोज़ाना किसी अच्छे टूथपेस्ट से अपने दांतों को साफ़ रखें। सुबह शाम टूथ ब्रश करें और हर खाने के बाद कोशिश करें आप टूथ ब्रश का इस्तेमाल करें। टूथ ब्रश को ज़्यादा रगड़ के इस्तेमाल नहीं करना, बहुत ही लाइट हैंड से अपने दांतों पे उसका इस्तेमाल करना है। अगर दांतों पे कीड़ा लग जाए तो रोज़ाना हल्दी का इस्तेमाल करें, दांत चमकदार हो जाएंगे और आस्ता आस्ता कीड़ा भी ख़त्म हो जाएगा। बदन में सुस्ती पैदा हो जाए तो सरसों के तेल की मालिश करें। रात को अपने पाँव पे मसाज करके सोएं, इससे नींद भी अच्छी आएगी। खीरा खाया करें, ज़िंदगी भर सांस की बीमारी नहीं होगी। उल्टी रोकने के लिए सौंफ के पानी की कुर्ली करें। अगर दूध में नींबू के कतरे डालकर सुबह चेहरे पर लगाया जाए तो चेहरे की जिल्द खूबसूरत हो जाएगी और चेहरे को विटामिन सी मिल जाएगा, जिसकी वजह से चेहरा ग्लो करेगा। गोश्त का बचा हुआ शोरबा खाने से ज़ुकाम फौरी तौर पर ठीक हो जाता है। हड्डियों को मजबूत रखने के लिए गोश्त की यखनी इस्तेमाल कर लिया करें। चेहरे को लस्सी से धोने से झुर्रियाँ ख़त्म हो जाती हैं। निहार मुँह केला खाने से पेशाब की जलन दूर हो जाती है। दिमागी कमज़ोरी के लिए अखरोट और किशमिश हम वज़न रोज़ाना सुबह निहार मुँह खाएँ, इससे आपका हाफ़ज़ा तेज़ होगा। डेली बादाम और सौंफ खाने से भी नज़र में तेज़ी आती है। दरख्त फल ना दे रहा हो तो इसमें अनार का रस डालें और इसकी जड़ों में डाल दें, दरख्त फल देना शुरू कर देगा। कब्ज़ रहती हो तो मक्खन में ज़ीरा डालकर खा लो, कब्ज़ ख़त्म हो जाएगी। एलोवेरा में हल्दी शामिल करके चेहरे पर लगाने से चेहरे के सारे दाग धब्बे ख़त्म हो जाते हैं और चेहरा गोरा चिट्टा हो जाता है। टमाटर के अंदर दिल की बीमारियों का हल है, इसलिए टमाटर खाया करें। सोयाबीन ज़रूर इस्तेमाल किया करें, इससे दिल की रगें खुलती हैं और खून की मिकदार भी बढ़ती है। अखरोट की शक्ल दिमाग की तरह की होती है, इसलिए उसको खाने से दिमाग तेज़ होता है, इसलिए अपनी रूटीन में अखरोट का इस्तेमाल ज़रूर करें। सर्दियों में अखरोट खाना बहुत ही मुफीद है। 40 दिन में दवाइयों से तैयार होने वाली मुर्गी बीमारी के घर है, इसको ना खाएं तो बेहतर है। अगर आप अपनी सेहत को ठीक रखना चाहते हैं तो मुर्गी का गोश्त थोड़ा अवॉइड करें। नारियल का इस्तेमाल करने से बदन की सारी सुस्ती ख़त्म हो जाती है, चेहरा खुशगवार होता है। रात को कलौंजी के इस्तेमाल से आपको कभी हार्ट अटैक नहीं आएगा। पुराने बुखार के लिए पुदीने का पानी लो और इसके अंदर थोड़ी अजवाइन डाल दो, सौंफ डाल दो, अदरक डाल दो, इसका कावा पी लो, आपका गला भी ठीक हो जाएगा और आपका बुखार भी उतर जाएगा। अंगूर खाकर सोने से कभी मैदा ख़राब नहीं होता। बदन पर दाने हो, कड़वे करेले का पानी लगाएं, दाने ख़त्म हो जाएंगे, खारिश ख़त्म हो जाएगी। निहार मुँह गुड़ खाने से गुर्दे साफ़ होते हैं। अमरूद के पत्ते चबाने से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। कपड़ों पर स्याही का दाग लग जाए तो कपड़ों का पे काला निशान पड़ जाए तो काला नमक छिड़क दे, दाग धब्बे ख़त्म हो जाएंगे। लेज़र के इस्तेमाल से पेट बढ़ता है और लेज़र के ज़रिए ही आप इसकी चर्बी ख़त्म कर सकते हैं। खाना खाने के दौरान पाँव के बल बैठने से दिमाग कमज़ोर होता है। खून की कमी हो जाए तो बैंगन का सालन खाएं। कच्चा टमाटर खाओ, आपके पट्टे मजबूत रहेंगे। अजवाइन की धुनी को हमेशा जवानी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। खजूर भी फाइबर से भरपूर होती है, जो आंतड़ियों को सेहतमंद रखती है। शहद और विटामिन ई का तेल मिलाकर होंठों पर लगाएं, होंठों को नरम मुलायम रखेंगे और होंठ लाल हो जाएंगे। घर में आए मेहमान को सबसे पहले खजूर खिलाएं, ये आपके लिए बहुत ही मुफीद रहेगा और आपके घर में बरकत आएगी। मतली हो, वॉमिट फील हो रहा हो तो पुदीने का कावा बनाकर पिए। एक्ने और जिल्द के मसाइल ख़त्म करने के लिए अपने फेस को तरोताज़ा रखें। लीमू को दही में डाल के इसका मसाज करें। औलादे नरीना बेटे की नियत करके सूरत कुरैश बावुज़ू होके पढ़ें, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला बेटे से नवाजेगा। मियाँ बीवी दोनों इस अमल को करें और डेली सूरत मरियम भी पढ़ें, सूरज यूसुफ भी पढ़ें, सूरज मोहम्मद भी पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपको चांद सा बेटा देगा। शुगर के मरीज़ों के लिए कुदरत का अनमोल तोहफ़ा खीरा है, इसे ज़रूर खाएं। सरसों का साग खाओ, खून की कमी नहीं होगी। सर्दियों में सरसों का साग आपकी सेहत के लिए बहुत ही मुफीद है। जिस घर में औरत को दुख मिलते हों वो घर कभी तरक्की नहीं करता और ऐसे घर जल्दी बर्बाद हो जाते हैं। अगर अपनी सेहत को अच्छा रखना चाहते हो तो चावलों के बाद दूध ना पियो। निहार मुँह ज़ीरे के इस्तेमाल से गुर्दे साफ़ होते हैं। 15 दिन तक एक प्याली अंगूर के रस में एक शहद का चम्मच डाल के पी लें, इंशाल्लाह लकोड़िया की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। सौंफ खाने में ज़्यादा इस्तेमाल करें, इससे नज़ला ज़ुकाम ख़त्म हो जाएगा और आपका दिमाग भी तेज़ हो जाएगा। लौंग का तेल खांसी और सांस की नाली की बीमारियों के इलाज के लिए इस्तेमाल में मुफीद है, जैसा कि खांसी ज़ुकाम से बचने में मदद देता है। फूलों के पानी में थोड़ा सा सेब का सिरका मिलाकर पिएँ, ये फूलों को ताज़ा रखता है और आपकी सेहत को भी फ्रेश रखेगा। अदरक, हल्दी और शहद का मरकब बनाकर रोज़ाना लें, ये खांसी को कम करने में मदद करता है। खाने के बाद दालचीनी, पुदीने के
پتے چبا لیں، یہ منہ میں بدبو نہیں آنے دیں گے اور بھوک بھی کم کرتا ہے۔ صبح خالی پیٹ ایک سیب کاٹ کر کھانے سے مائیگرین، سر درد ختم ہو جاتا ہے۔ موٹاپا آ جائے یا پیٹ لٹک جائے تو زیرے کا تیل ناف میں ڈال دیا کریں، آپ کا پیٹ چند دنوں میں اندر چلا جائے گا۔ ساگودانہ گرم دودھ کے ساتھ کھانے سے بخار دور ہو جاتا ہے۔ ساگودانہ آپ کی صحت کے لیے بہت مفید ہے۔ بچوں کو ساگودانہ دینا یعنی کہ بچوں کی صحت بڑھانے والی بات ہے۔ بچوں کی ہائٹ کے لیے بھی ساگودانہ بہت اچھی چیز ہے۔ نظر کی کمزوری کے لیے سونف کی چائے بنا کر پئیں، اس سے نظر کی کمزوری ختم ہو جائے گی۔ روزانہ چائے میں کچھ دانے سونف کے ڈالنے سے بھی آپ کی نظر تیز ہو جائے گی۔ نہار منہ دو اخروٹ کھا لینے سے بدن میں چستی آ جاتی ہے، کمر کا درد ہمیشہ ختم ہو جاتا ہے۔ صبح کے وقت جلدی آنکھ کھل جائے اللہ کریم کے راضی ہونے کی نشانی اور نماز پڑھیں۔ اگر کسی کو جسمانی کمزوری ہو جائے تو دودھ میں کھجور ملا کر پئیں، اس سے جسمانی کمزوری ختم ہو جائے گی، اور ساتھ ہی یہ کھجوریں بھی کھا لینی ہے اور دودھ پی جانا ہے، آپ کے جسم میں چستی آ جائے گی۔ رات کو دیر سے کھانا کھانے سے آپ کے معدے میں سوجن ہو سکتی ہے۔ دوپہر کے وقت زیادہ سے زیادہ پانی پئیں، پیاز کھایا کریں، مردانہ طاقت میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ ناظرین، صدقہ مسائل کے ساتھ ساتھ زندگی کے حالات بھی بدل دیتا ہے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں صدقہ ضرور دو۔ صدقہ کرنے سے مصیبتیں ٹل جاتی ہیں۔ اگر سر میں خشکی ہو تو پیاز کا رس لگائیں، سر کی خشکی دور ہو جائے گی۔ جو کا پانی ہڈیوں کو مضبوط کرتا ہے، جو کی روٹی قوت مدافعت بڑھاتی ہے، جو آپ کے لیے طاقت کے لیے بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دال اور مونگ پھلی رات کا کھانا بہتر سے بہتر کھائیں اور دال اور مونگ پھلی کو اپنی روٹین میں لے کے آئیں، اور یہ بھوک کو بڑھاتی ہے۔ جن لوگوں کو بھوک نہیں لگتی وہ دال کھائیں، مونگ پھلی کھائیں۔ دہی کے اندر الائچی ڈال کر کھانے سے بدن اور ٹانگوں میں تھکاوٹ فوری طور پر ختم ہو جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہے، استغفار اور درود شریف کی کثرت انسان کا مقدر بدل دیتی ہے۔ مٹی کے پیالے میں دودھ گرم کر کے پینے سے جسم میں طاقت آ جاتی ہے۔ زیادہ پانی پینے سے عقل بڑھتی ہے اور غصہ کم ہوتا ہے۔ زعفران کے استعمال سے دل و دماغ کو طاقت ملتی ہے اور چہرہ خوبصورت ہو جاتا ہے۔ صبح نہار منہ بغیر کچھ کھائے پیے 2 چمچ کریلے کا رس پینے سے 1 مہینے میں شوگر کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ دنیا کا سب سے بڑا درخت ناریل کا درخت ہے۔ ٹی بی کے مریضوں کو ٹماٹر نہیں کھانے چاہیے۔ اگر ہاتھ جل جائے تو فوری طور پر سرسوں کا تیل لگانے سے چھالے نہیں پڑتے۔ گلاب کے پھول سونگھنے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی نیند بہترین ہو تو رات کو دودھ میں تخم مرلنگا ملا کر پئیں، بھنے ہوئے چنے کھائیں، بڑا ہوا کولیسٹرول ختم ہو جاتا ہے۔ اگر معدے میں زخم ہو تو روزانہ 1 لونگ پانی کے ساتھ کھا لیں۔ لونگ بہت سی بیماریوں کا حل ہے۔ سعادت مند وہی ہے جو ذکر الہی کے علاوہ اپنی زبان بند رکھے، درود شریف کا ورد کرے، نماز پڑھے، استغفار کرے، قرآن پڑھے۔ جن لوگوں کے بال وقت سے پہلے سفید ہو جاتے ہیں، انہیں شہد کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ اگر بیٹھے بیٹھے پاؤں سن ہو جائیں، 2 منٹ کے لیے کھڑے ہو جائیں، اس کے بعد پاؤں ٹھیک ہو جائیں گے۔ کمر کا درد ہو تو سونف کے چند قطرے دودھ میں ڈال کر پی لیا کریں۔ دودھ کو اچھی طرح بوائل کر لیا کریں سونف ڈال کے، پھر اس کو رات کو شہد میں ڈال کے آپ پی سکتے ہیں۔ اگر رات کو آپ کو نیند نہ آ رہی ہو تو منہ میں چھوٹی الائچی رکھ لو، اس سے نیند پرسکون آئے گی، جس سے بی پی بھی کنٹرول میں رہے گا، کبھی سر درد نہیں ہوگی۔ کلونجی کے باریک دانے وزن کو کم کرنے کے لیے مدد دیتے ہیں۔ کلونجی میں موت کے علاوہ ہر بیماری کا علاج ہے۔ نہار منہ اخروٹ کھانے سے کمر کا درد ختم ہو جاتا ہے، سر کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ پیٹ میں درد ہونے لگے یا کھانا ہضم نہ ہو رہا ہو تو ہر کھانے کے بعد 1 چٹکی سونف کھا لیا کرو یا اجوائن کھا لیا کرو، جلدی کھانا ہضم ہو جائے گا اور درد بھی کبھی نہیں ہوگی، اور جسم کی فالتو چربی بھی ختم ہو جائے گی۔ اگر جسم میں آئرن کی کمی ہو تو میتھی کے دانوں کا استعمال کریں، اس سے جسم میں آئرن کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ جب انسان ٹینشن فری ہو کر سوتا ہے تو اس کا وزن کم ہونے لگتا ہے۔ خربوزہ کھانے سے وزن میں اضافہ اور جسم کی بہتر نشوونما ہوتی ہے۔ صبح سورج طلوع ہونے سے قبل 1 چٹکی کچے چاول کھا لینے سے جگر مضبوط ہو جاتا ہے، پر چاول دھلے ہوں اور صاف ہوں۔ کسی کو پانی پلانے سے دل کی مرادیں پوری ہو جاتی ہیں، اور پانی پلانا ایک افضل صدقہ ہے، اس لیے پیاسے کو پانی ضرور پلاؤ۔ خوشبو دماغ کی قوت کو بڑھانے میں مفید ہے اور بنائی کی کمزوری دور کرتی ہے۔ پیشاب کو زیادہ دیر تک روکنے سے مثانے کمزور ہو جاتے ہیں اور گردوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ پٹھوں کی زیتون کے تیل کے ساتھ مالش کرنے سے درد ختم ہو جاتی ہے اور پٹھے مضبوط ہو جاتے ہیں۔ انار کے چھلکوں کی چائے بنا کے پینے سے زکام فوراً ختم ہو جاتا ہے اور جتنی بھی بلغم ہے وہ ختم ہو جاتی ہے۔ اگر بال روکھے ہوں تو انڈے کی زردی بالوں میں لگانے سے بالوں کا روکھا پن ختم ہو جاتا ہے، یہ نیچرل کنڈیشنر کا کام کرتا ہے۔ گوشت کھانے کے بعد دودھ کا استعمال نہیں کرنا چاہیے، ورنہ اس سے دانتوں میں کیڑا لگ جاتا ہے۔
اور میدا بھی ہیوی ہو جاتا ہے۔ مٹی کے برتن میں کھانا کھانے سے بدن کی بہت سی بیماریاں نہیں ہوتی۔ میدے میں تیزابیت، جلن اور منہ میں چھالے ہوں تو ابلے ہوئے چاول کھاؤ، اس سے میدا بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ پالک کھا لینے سے پٹھوں کو طاقت ملتی ہے اور جسم میں خون کی کمی پوری ہوتی ہے۔ رات کے وقت 4 بادام کھا کر سونے سے چہرے کی جلد چمکدار رہتی ہے۔ مچھر جس جگہ کاٹ رہے ہوں اس جگہ پر نمک لگا دو، متاثرہ جگہ پر کوئی انفیکشن نہیں ہوگا اور خارش بھی نہیں ہوگی۔ دودھ میں خشخاش ڈال کر پینے سے جسم کا ہر حصہ فوری طور پر درد سے فری ہو جاتا ہے۔ گرم کھانا کھانے سے دانتوں کے اوپر سیاہ دھبے پڑ جاتے ہیں۔ کھانا ٹھہر ٹھہر کے اور تھوڑا تھوڑا ٹھنڈا کر کے کھانا بہتر ہے۔ زیادہ ٹھنڈا پانی دل کی نسیں کمزور کر دیتا ہے جو دل کے دورے کا بھی سبب بنتا ہے۔ کوشش کریں سردیوں میں نیم گرم پانی کا استعمال کریں۔ دودھ کی ملائی میں لیموں نچوڑ کر چہرے پر لگانے سے 80 سال تک جوان دکھا جا سکتا ہے۔ موسم کی تبدیلی کی وجہ سے اگر زکام ہو جائے تو گوشت کا شوربہ بنا کر اس کو پی لیں یا اس میں روٹی ڈبو کر کھا لیں، نزلہ زکام ٹھیک ہو جائے گا اور بخار کے اثرات بھی ختم ہو جائیں گے۔ بڑھاپے میں بھی ٹانگیں گھوڑے جیسی ہو جائیں گی۔ ایک دانہ کسی بھی ڈرائی فروٹ کا سے لے کر دودھ کے ساتھ کھا لیں اور معمول بنا لیں۔ اور وہ دانہ ہے اخروٹ۔ ڈیلی اخروٹ کھانے سے آپ کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ اگر کسی کو وزن کم کرنا ہے تو بند گوبھی کھائے، لہسن کھائے، لیموں اور شہد کا استعمال کرے۔ زیادہ گھی والی چیزیں استعمال کرنے سے گلے کا انفیکشن ہو جاتا ہے۔ دیسی گھی استعمال کر سکتے ہیں، دوسرا گھی نہیں کر سکتے۔ بیسن کی روٹی کھاؤ، معدے کو طاقت ملے گی۔ جو روزانہ کیلے کھاتے ہیں ایسے لوگوں کا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ جو لوگ کیلے کا ملک شیک پیتے ہیں وہ بھی دنوں میں موٹے تازہ ہو جاتے ہیں۔ دار چینی کا روز استعمال کرنے سے یادداشت بہت بہتر ہو جاتی ہے۔ گائے کا دودھ استعمال کرنے سے ناخن، آنکھیں، بال خوبصورت ہو جاتے ہیں، چہرے کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ لیموں کا رس آپ کی سکن کے لیے بہت ہی مفید ہے۔ یہ آپ کی سکن کو وٹامن سی پرووائڈ کرتا ہے۔ کالے چنے کی روٹی بنا کر کھانے سے بال صحت مند ہو جاتے ہیں۔ جسمانی صحت کے لیے اور جسمانی طاقت کے لیے کالے چنے بہت ہی مفید ہیں۔ خالی پیٹ بادام کھانے سے جلد خوبصورت ہو جاتی ہے اور دماغ کی کمزوری ختم ہو جاتی ہے۔ خالی پیٹ انجیر کھانے سے خون کی کمی 1 مہینے میں پوری ہو جاتی ہے اور وزن کی کمی بھی ہو جاتی ہے۔ خالی پیٹ مونگ پھلی کھانے سے وزن بڑھتا ہے اور ساتھ میں طاقت بھی آتی ہے۔ کھانے میں پسی ہوئی ادرک شامل کریں، یہ نظام ہاضمہ کے لیے بہتر ہوتی ہے۔ بڑھاپے میں بھی جوان نظر آنا چاہتے ہو تو گوشت ہمیشہ جوان جانور کا ہی کھاؤ۔ کالی مرچ کے ساتھ پکا کر کھاؤ اور خالی بوٹیاں کھاؤ۔ پاؤں کا درد نہ جاتا ہو تو پاؤں کے انگوٹھے پر سرسوں کے تیل کی مساج کریں۔ جیسا کہ ڈیلی آپ سوتے ہیں تو اس کا مساج کریں، آپ کو ایک تو سکون کی نیند آئے گی اور آپ کی ہڈیوں کو سکون ملے گا۔ اگر موٹے ہونا چاہتے ہو تو روزانہ رات کو روٹی دودھ میں بھگو کر رکھ دو اور صبح نہار منہ وہی روٹی کھاؤ۔ نہار منہ گلاب کی خوشبو سونگھنے سے طاقت بڑھتی ہے۔ ابلے ہوئے پانی کے ساتھ دوائی کھانے سے دوائی کا اثر جلدی ہو جاتا ہے، اس لیے کوشش کریں تھوڑا نیم گرم کر کے پانی کو پھر دوائی کھائیں اور دوائی کا اثر جلدی ہو جائے گا۔